अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब दोस्त ठीक-ठाक होंगे, ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों हमने प्लान किया है कि हम काफ़ी सारे जो कोर्सेज़ हैं यहाँ पे नेक्स्ट एज सॉल्यूशंस के चैनल पे यहाँ पे रिकॉर्ड करके लगाएँगे, जिनमें से कई कोर्सेज़ लग चुके हैं। मैं यहाँ पे वीडियो इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप दोस्तों में से कोई दोस्त गलतफ़हमी के अंदर किसी को पैसे पे ना कर सके, क्योंकि पहले हमारे जो फ्री कोर्सेज़ आते थे हमारे चैनल पे, उन कोर्सेज़ को डाउनलोड करके कुछ लोग पैसे लेकर सेल कर रहे थे। जबकि वो कोर्स यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट दस्तयाब थे। अभी हमारे कोर्सेज़ तकरीबन 3 कोर्सेज़ आ चुके हैं। आप इन कोर्सेज़ को वॉच करना शुरू कर सकते हैं अपनी पसंद के मुताबिक। हमारे 2 कोर्सेज़ और अभी रिकॉर्डिंग में हैं, वो इंशाल्लाह बहुत जल्द आएँगे। पहले बताऊँ कौन-कौन से कोर्सेज़ आ चुके हैं। सबसे पहला कोर्स है जीबीओबी साइट्स वाला कोर्स, जिसे एसईओ एंड ब्लॉगिंग कोर्स भी हम कहते हैं। उसमें एसईओ ही सिखाते हैं, लेकिन इस अंदाज से सिखाते हैं कि आपकी जीबीओबी साइट भी बन सके और उस पे गेस्ट पोस्टिंग बेचकर आप ज़्यादा पैसा कमा सकें। ये पूरा कोर्स हमारा यहाँ मुकम्मल पब्लिश हो चुका है। इसके 28 लेक्चर्स हैं। एग्ज़ैक्ट वो सिलेबस है जो हम यहाँ भी पढ़ाते हैं अपने इदारे में, जो पेड हम कोर्स करवाते हैं, उसमें जो सिलेबस हम पढ़ाते थे एग्ज़ैक्ट वही चीज़ है। हमने कोई भी चीज़ इसमें से बिल्कुल नहीं छुपाई। लिहाज़ा अगर आप हमारे इदारे में पेड कोर्स करना चाहें तो इसलिए मत कीजिएगा कि इसका उसका फ़र्क होगा, कोर्स सेम होगा, प्रैक्टिस का फ़र्क आ सकता है। दूसरा कोर्स है जो लोगों की इंग्लिश कम्युनिकेशन का फ़र्क है। हमने ना इसमें इंग्लिश के माहिर टीचर जो पिछले 20 सालों से कई जगहों पे पढ़ा रहे हैं, उनके बहुत सारे शागिर्द हैं। खुर्रम पराजर साहब, उनकी खिदमात हासिल की। उनके साथ मिल बैठ के हमने 2 माह लगाकर ये सिलेबस तय किया कि कौन-कौन सी चीज़ें कट करनी चाहिए, कौन सी शामिल करनी चाहिए ताकि बेस्ट कोर्स बने। अगर आप वो कोर्स कर सकते हैं, तो ये कोर्स आपको यहाँ स्क्रीन पे दिखाया जा रहा होगा। आप इस पूरे कोर्स को यहाँ पे फ्री में वॉच करके इंग्लिश की कम्युनिकेशन बेटर कर सकते हैं। स्पेशली इसमें फ़ोकस है उस इंग्लिश का जो कल को फ्रीलांसिंग में इस्तेमाल होती है। अगरचे शुरू में फंडामेंटल्स भी हैं, क्योंकि कई दोस्त मे बी फंडामेंटल्स भी मिस करते हों। तो हमने शुरू में रखी लाज़मी है, लेकिन आखिरी पार्ट जाके सारा उससे रेलेवेंट है कि फ्रीलांसर्स के साथ किस तरह के क्लाइंट्स कैसे की बातें करते हैं, यूएसए वाले क्या कहते हैं, यूके वाले क्या कहते हैं, ऑस्ट्रेलियन का लहज़ा क्या होता है, अंदाज़ क्या होता है, वोकैब्युलरी क्या होती है, हमें टोन कैसे सेट करनी चाहिए, कभी पोलाइट टोन में बात करना हो या प्रोफेशनल टोन में बात करनी हो, कैसे करेंगे? इस फ्री कोर्स को देखकर आप में भी अच्छे अंदाज से कंटेंट राइट भी करना शुरू कर दें। तो ये कोर्स भी देखना चाहेंगे, ये स्क्रीन पे आपको दिखाया जा रहा होगा। तीसरा कोर्स है हमारा जिसमें वर्डप्रेस और वूकॉमर्स सिखाई जा रही है। इस कोर्स के अंदर हमारा मकसद ये था कि वो दोस्त जो अपना शॉपिंग स्टोर या जीबीबी साइट बनाना चाहते हैं, तो उन दोस्तों को ज़रा ज़्यादा बेटर नॉलेज दिया जाए, वो बेटर अंदाज से वेबसाइट्स को बना सकें किसी प्रोफेशनल की तरह। चूँकि जीबीबी साइट्स या एसईओ ब्लॉगिंग कोर्स के अंदर हमने 4-5 इसके लेक्चर्स किए थे कि वेबसाइट कैसे आपने बनानी है। अगर हम उस पे सारा ही काम सारा फ़ोकस करते इस चीज़ पे कि साइट बनानी कैसी है, तो जो उसका अपना स्कोप था खराब होता। इसलिए एक अलहदा-सी कोर्स इसका पूरा मौजूद है। अगर आपको ये कोर्स चाहिए होगा तो ये स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है। इसके साथ क्या आप सीखेंगे कि आपने ज़ाती वेबसाइट कैसे बनानी है, वर्डप्रेस को इस्तेमाल करते हुए। दूसरी बात इसी में सीखेंगे कि आपने वेबसाइट डिफरेंट तरह की कैसे बनानी है, डिफरेंट जो उसके यूसेज हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल ब्लॉगिंग साइट, किसी कंपनी की ब्रोशर साइट या सरसी की साइट या फिर जैसे स्टोर होता है ऑनलाइन वो कॉमर्स के साथ, इसको कैसे बनाना है, इसमें प्रोडक्ट्स कैसे लोड करनी है, ये पूरा का पूरा नॉलेज यहाँ पे दिया जा रहा है। आप इन 3 कोर्सेज़ को जैसे चाहें अपनी मर्ज़ी की स्पीड के साथ वॉच करना चाहें, इसको वॉच कीजिए। और एक और चीज़, जो अगले 2 कोर्सेज़ आ रहे हैं, आपको बता दूँ ताकि थोड़ा-सा पेपर लीक कर दूँ। जी, अभी कोर्स रिकॉर्ड हो रहा है जो कि इसकी एक वर्ज़न पहले लगेगी लर्न विद शदाब मिर्ज़ा चैनल पे, फिर हम यहाँ भी करेंगे इस चैनल के ऊपर भी। उसकी वजह ये है कि जहाँ-जहाँ पे ये पैगाम पहुँचाया जा सके, लोगों तक पहुँचे, हमारी ही सारी ऑडियंस तक हमारे सारे पैगाम नहीं पहुँच रहे होते, ऐसा होता है। तो किसी बंदे से कुछ ना गलती ना हो, कोई दूसरा उसे चीट ना करे, उसको पता हो ये कोर्स फ्री में दस्तयाब है। ये पहले रिकॉर्ड होके वहाँ पे आएगा, फिर बाद में अगली इसकी वर्ज़न लगाएँगे यहाँ पे भी, ताकि आप एक ही चैनल पे रहना चाहते हैं, तो यहाँ भी आपको कोर्स मिल जाएगा। दूसरा कोर्स है जो वेब डेवलपमेंट का कोर्स होगा, जिसमें आपको एचटीएमएल, सीएसएस, जावास्क्रिप्ट, जेक्वेरी, टेलविंड, वर्डप्रेस
PHP, MySQL, Laravel یہ چیزیں سکھائی جائیں گی اور اس کے ساتھ اس کا بلینڈ ہوگا AI کا. یہ AI یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس وہ نہیں ہوگی جو آپ جسٹ استعمال کرتے ہیں. جیسے آپ نے کئی ایسی ایپس دیکھی ہیں. انفیکٹ آپ کو اس میں ایپس بنانے والے لیکچر دی جائیں گے کہ آپ نے بنانی کیسے خود پروگرامنگ کر کے. اس کورس میں پورا فوکس ہے پروگرامنگ کا جس میں فرنٹ اینڈ بیک اینڈ AI تینوں چیزیں اس میں آ رہی ہوں گی. تو وہ دوست جو اپنا کیریئر چوز کرنا چاہتے ہیں آئندہ ایز اے ڈیولپر ان کے لیے بہترین کورس ہوگا کیونکہ یہی وہ کورس ہے جس کورس کے بعد ہم کہتے تھے کہ ہمارا ہر وہ شاگرد جس نے دھیان دیا ہے آج تک کوئی ایسا شاگرد نہیں ملا جو کامیاب نہ ہوا ہو. بس وہ ہو سکتے ہیں جنہوں نے پوری لیکچر نہ کیے ہوں. تو آپ اس کو اگر چوز کرنا چاہیں گے اپنی مرضی سے اپنی پیس پہ جس طرح چاہیں گے سٹارٹ کیجیے گا اور ساتھ میں پریکٹس کیجیے. انشاءاللہ آپ کو اس کا بھرپور فائدہ پہنچے گا. اس کے بعد ایک اور چیز ہے کہ ہم کوشش کریں گے پے در پے کچھ ویبینارز یہاں پہ ارینج کیے جا سکے چینل کے اوپر. آہستہ آہستہ ہم شہزاد مرزا والے جو چینل ہے وہاں سے ٹریفک کو لے کے آ رہے ہیں یہاں پہ. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہاں پہ میری اپنی ذات کی مشہوری تو ہے لیکن میرے خیال سے میری پوری ٹیم قابل ہے. میری پوری ٹیم کی شناخت ہونی چاہیے. یہ وہی ٹیم جو یہاں پہ لیکچر کرواتی ہے یہ انتہائی ایکسپرٹ ٹیم ہے جو کئی سالوں سے کام کر رہی ہے. تو لوگ ان کو بھی جانے. اور دوسری بات علم ان کے منہ سے جائے گا تو کچھ اور نئی چیز ملے گی. اگر میرے منہ سے جائے گا کچھ اور نئی چیز ملے گی. تو جس چیز کے منہ سے آپ سنیں گے آپ کو نئی سے نئی کچھ چیزیں ملیں گی. تو وائی ناٹ. اس لیے ہم نے کوشش کی کہ یہاں پہ کریں اس کو. اور دوسرا آئندہ جو دوست بھی صرف کورسز کرنا چاہتے ہو آہستہ آہستہ ہم اس کو صرف نیکسٹ ڈے سولوشن پہ ہی لے آئیں گے. اور جو باقی ہمارا چینل ہے شہزاد مرزا والا اس چینل پہ ہم پوڈ کاسٹ اور باقی جو موٹیویشن والی ویڈیوز یا پھر ارننگ کی ٹپس یہ ساری اس میں ڈالیں گے. اور ایک اور چیز آپ نے دیکھا ہوگا ہمارا جو ہم کھلونے بیچ رہے ہیں آن لائن ہم نے جسٹ 1.5 ماہ پہلے سٹارٹ کیا تھا. ود ان 1 منتھ ہم اس کی 6-7 لاکھ پر منتھ کی ایوریج پہ پہنچ چکے ہیں سیلز میں. ہمارا ٹارگٹ ہے 50 لاکھ روپے پر منتھ سیلز اس کی ہوں. یہ انشاءاللہ آج سے 1-2 ماہ تک متوقع ہے کہ یہاں تک ہم پہنچ جائیں گے. اس کا بھی کورس ریکارڈ ہوگا جو یہاں پہ آئے گا. پھر جو دوست جو کورس کرنا چاہتا ہے یہاں پہ کر سکے گا. مقصد یہ ہے کہ آپ کو کوئی دوسرا کورس نہ لینا پڑے. ہر ایک کورس کے اندر وہ چیزیں شامل ہوں گی جو ایگزیکٹلی ہم یہاں پہ پیڈ کورس میں پڑھاتے ہیں. کوئی بھی فرق نہیں ہوگا تاکہ آپ کو مجبوراً ہمارا پیڈ کورس نہ لینا پڑے. اگر آپ خود چننا چاہیں کہ آپ کو ہمارے ماحول کے اندر آ کے پریکٹس کرنے کا موقع سامنے استاد اور اس طرح کی چند چیزوں کا جو فرق آیا تھا جو لیکچر سے ہٹ کیا ہے اگر آپ پھر پسند کریں آپ اپنی مرضی سے ہمارے ادارے میں آ کے کورس بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمارے ادارے میں کورس کرنا چاہیں گے تو اس کے لیے ہمارے جو اوپر دیے گئے نمبرز ہیں یہاں پہ ہمارے یوٹیوب بینر پہ اور یہ اسکرین کے اوپر بھی نظر آ رہے ہوں گے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. پھر جیسے چاہیں گے جس طرح چاہیں گے فری والا یا پھر اپنے علاقے سے بیٹھ کے اپنے گھر سے بیٹھ کے زوم پہ یا پھر ہمارے ادارے میں آ کے لاہور میں آپ پیڈ کورس بھی کر سکتے ہیں جیسے آپ پسند کریں. انشاءاللہ اگلے کورسز جب لانچ ہوں گے جب مکمل ہوں گے تو میں پھر دوبارہ آپ سے مخاطب ہوں گا. مجھے خوشی ہوگی کہ ہم مل کے یہ علم بانٹیں. آپ اس ہنر کو سیکھیے. جب سیکھ لیں گے نا ہم کوشش کریں گے مل کے سیلیبریٹ کریں. ٹھیک ہے نا. دوستوں بہت شکریہ. انشاءاللہ بہت جلد ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ اسی چینل پہ. اللہ حافظ.